अस्सलामुअलैकुम दिन जिसे मुंगम टॉपिक देना है मुंगा सारे प्रोडक्शन एंड बैक्टीरिया मतलब मुंगा दा बैक्टीरिया चिकन ने संग रिप्रोडक्शन दे रिप्रोडक्शन को पे जाने का ना रिप्रोडक्शन मतलब दजान बशान चिकन ने नूर सीजुना पैदा कोन नो रिप्रोडक्शन एंड बैक्टीरिया मतलब दा बैक्टीरिया दजान बशान चिकन ने नूर सीजुना संग पैदा करे मतलब यो ऑर्गेनिज्म चिकन ने दजान बशान नूर स्पीशीज चिकन ने ना संग पैदा kai ay tamunga चिकन ने रिप्रोडक्शन वाउ दजान बशान नूर सीजुना चिकन ने पैदा kai नो रिप्रोडक्शन एंड बैक्टीरिया मतलब बैक्टीरिया के मुंगा से रिप्रोडक्शन संग की बैक्टीरिया चिकन संग जान बचान नो बैक्टीरिया चिकन पैदा करेगा नो रिप्रोडक्शन एंड बैक्टीरिया इंक्रीज इट्स ओन काइंड मतलब चिदाई चिकन सचल कई दई जान बचान चिकन नो बैक्टीरिया चिकन पैदा कई जान तादाद चिकन सिवा कई जान बचान चिकन नो बैक्टीरिया चिकन पैदा कई सहीदा नखपल जान बचान नो दिता चिकन मुंगा सवा रिप्रोडक्शन नो चंगे रिप्रोडक्शन एंड बैक्टीरिया दिन मतलब ची बैक्टीरिया चिकन संगा नखपल जान बचान नो बैक्टीरिया चिकन पैदा कई खपल नंबर चिकन संगा इंक्रीज करेगा नो ब्या मुंगा बैक्टीरिया रिप्रोडक्शन चिकन देना हम मुंगा दो तरीकों माने की चियो मुंगा चिकन देना एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दे और बल चिकन देना हम मुंगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दे वो दो तरीकों मान चिकन देना मुंगा सा बैक्टीरिया रिप्रोडक्शन के मतलब एसेक्सुअल मुंगा सा होम का और सेक्सुअली तरीके से चिकन देना हम मुंगा सा बैक्टीरिया रिप्रोडक्शन के था उस पदे मान चिकन देना क्लियर कौन सीधा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के चिकन सब पार के जगह अक्सर चिकन देना खाली कंफ्यूजन गोरा पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के चिकन ने मुंगा सिर्फ द यो पेरेंट चिकन दे जरूरत ही मतलब ता खसा पदे के चिकन ने सिर्फ यो सीजी द मेल और फीमेल चिकन ने कांसेप्ट निष्ठा दा खबर पके निष्ठा चे मेल बच्चे चिकन ने जरूरी मेल बता खसा रिप्रोडक्शन का या फीमेल चिकन ने जरूरी दे कांसेप्ट पके निष्ठा ता खसा दा से ऑर्गेनिज्म दी जगन ने मेल दियो ने फीमेल दियो ता खसा रिप्रोडक्शन का लगी त मुंगा चिकन ने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वा द मुंगा दल तला बैक्टीरिया गसर इकोलाई बैक्टीरिया दा मुंगा ने मेल दियो ने फीमेल दियो गोरा और दा ता रिप्रोडक्शन का नो मतलब दाता खसा यो सीज दगना यो पेरेंट कना नो पदी वजह माने चिता खसा यो पेरेंट अगा पर रिप्रोडक्शन के नवाली ता खसा रिप्रोडक्शन का आगे तमुंगा चिकन ने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाल और पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बता खसा चिकन ने दो पेरेंट्स इन्वॉल्व भी दो पेरेंट्स लाजिमी चाहे के बता खसा यो मेल और बल फीमेल मेल और फीमेल बखपला की हो जाके के स्पर्म सेल और एग सेल दाबा चिकन ने बखपला की हो जाके के तारबा चिकन ने जायकोट डर का आगा चिकन ने आगे ना बामु खसा आप स्प्रिंग मतलब माशरूम चिकन ने बा पैदा की नो पर सेक्सुअल के बच्चे कम ना तागा से तागा से बदवा पेरेंट्स मतलब मेल बाई दरखासा और फीमेल बाई दरखासा दा खबर हम यहाँ चाहता सिर्फ दा बनी चिदवा पेरेंट्स नो तबे चे मेल मेल बाई या बच्चे कम ना फीमेल फीमेल ना यो बमेली और बल फीमेली नो व्हाट किया पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बता खसा दवा पेरेंट्स यो बमेली बल फीमेली अगर बच्चे कम ना पहले के मिलावेगी रिप्रोडक्शन बकाई नो देता चिकन ना मुंगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वायु और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बता खसा चिकन ना सिर्फ यो पेरेंट्स इन्वॉल्व पाए के बाद मेल और फीमेल कांसेप्ट नहीं या मेल जरूरी है या फीमेल जरूरी है ता तमावी अगर बता खसा दासी अगर बता खसा मेल जो ना फीमेल नो पर एसेक्सुअल की द मेल और फीमेल चिकन ना कांसेप्ट निष्ठा और पर सेक्सुअल के चिकन ना मेल और फीमेल कांसेप्ट sta चिदल बता खसा मेल और फीमेल लाजिमी खा मुसावरू मने तो मुंगा वायु एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मतलब चिदा बैक्टीरिया चिकन ने मुंगा एसेक्सुअली चिकन ने संग खपल जान चिकन ने दवा कई इंक्रीज कई खपल जान चिकन ने सेवा कई एसेक्सुअली मतलब जो पदे के मुंगा चिकन ने यो पेरेंट बन वाली मतलब मुंगा सब यो सीजन वाली ने मेल यो ना फीमेल तो पाई के मुंगा दा बैक्टीरिया रागा सिता तमाओ चिदा मुंगा से इकोलाई बैक्टीरिया दा सहीदा ने इकोलाई बैक्टीरिया न ता मेल दो न ता फीमेल दे सहीदा और दा मुंगा चूंकि यो पेरेंट है चिदा ता रिप्रोडक्शन कई न दे ता मुंगा चिकन ने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो दे दो पॉइंट्स माने पोशी मतलब दे दो टॉपिक्स माने पोशी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन खा उस बैक्टीरिया एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तरफ चिकन ने राता भी गुखा नो द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन द बैक्टीरिया दा देता चिकन ने मुंगा बाइनरी फिजन चिकन ने होम वायु द बाइनरी फिजन दाती की चिकन ने अमेबा और द बैक्टीरिया रिप्रोडक्शन द पारा चिकन ने इस्तेमालीगी तो बड़ी वजह माने द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन द चिकन ने मुंगा बाइनरी फिजन चिकन ने होम वायु बाइनरी फिजन मतलब योसिस चिकन ने का दो हिस्सों के चिकन ने तकसीमेदल दो हिस्सों की चिकन ने से आगा चिकन ने तकसीमेदल नो मतलब जिदल तमुंगा से यो बैक्टीरिया से शागा डिवाइड से यो बैक्टीरियल सेल चिकन में मुखदवा बैक्टीरियल सेल चिकन में जुड़ चुका रोजे तरता हो रहा है टाइप ऑफ सिंपल सेल डिवीजन द बाइनरी फिजन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दा चिकन में मुखद से किस्म है दा मुखद सिंपल सेल डिवीजन चिकन में किस्म है मतलब जिदल लगे ता सिंपल सेल चिकन में डिवाइड की द बैक्टीरियल सेल ता सिंपल सेल ना ता उस तमाबी नो जो बदे के मुखा सा मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस निस्टा मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनेलम पके मुखा से क्योंकि मुखा चिकन प्रोकार्योट्स से करबल मुखा से यूनिसेलुलर दे यो सेल ना चिकन दे जोड़ दे तो पदी वजह माने
دا مونږه چې کوم د سمپل سیل ډیویژن چې کوم یو قسم دی چې په دې کې څه چلو شي in which bacterial cell divide into two bacterial cell په دې کې چې کوم دا bacterial cell څه شي دا چې کوم divide شي دو bacterial cells ته اوس څنګه نو پاغه باندې چې کوم سټپ باي سټپ پویم دوه ګران نه دی هیڅ شی پکې نشته په باندې فیجن کې چې کوم نو اډو دوره سستینا کنسپټ چې کوم نو آسان دی ها نو په دې کې موږ سمپل سیل divide شي دوه ها اوس څنګه چې کوم divide کېږي نو دې ته تا وګورئ دا تاسو ته چې کوم ما یو بکټیریا راغسته ده او بیا مې ارته چې کوم دا غي نشاندهي کړی دا چې په دا بکټیریا موږ د سنه جوړ ده په دې کې چې کوم موږ د سسه ملاوي اوس دا په دې کې چې سسه ملاوي کې سیدا غما تاسو دلته لیکلي اوس ته دې سسه پکې سکار دی هغه به موږ په بکټیریا کې کلیر کړي هغه دې نه کتلی نو بکټیریا بای عبد الله ظفر ورکا هغه برتراشي په سټرکچر کې چې کوم موږ دا کړي بکټیریا سټرکچر بای عبد الله ظفر هغه ورته چې کوم نه آلته بسان ته کلیر کې چې دا په دې کې موږ د کوم سيزونه ملاوي کې نو دا موږ سکار کوي بکټیریا کې دلته صرف دومره او پیژنه چې موږ د پکې سسه ملاوي کې نو ګوره دا بار لا ستاره دا وخته تخکاری دا گرین کلر لاینونه دا چې کوم نو موږ حساب پیلای دي سړي دې چې کوم نو موږ پیلای وایو پیلای پسې دا ریډ کلر والا دا غرونه ورته چې کوم نه ښکاری دا چې کوم نو موږ حساب کیپسول دي سړي دا دې چې کوم نو موږ کیپسول وایو دا چې کوم نو موږ کیپسول له دا ما چې غرونه ریډ لاین ما جوړ کړی دا کته هیو کې دا چې کوم نه تور لاین با تخکاری تور ډارک کلر والا لاین با تخکاری دا پکې چې کوم نو موږ سلوال له سړي دې ته مالک له دی او داري دا پکې موږ چې کوم نه سلوال له بیا سلوال نه هغه لاستلان دي چې کوم نو موږ ته یو بل میمبرین ملاوي کې چې دا موږ د بکټیریا سیل چې کوم سره میمبرین نو په دې وجه موږ ته سیل میمبرین وایو دا په سیل میمبرین کې دنه تا کم ځای ملاوي کې سایټوپلازم ملاوي کې دا نه ځای پکې چې کوم موږ سایټوپلازم دی په سایټوپلازم کې دنه تا چې کوم نو قسمه څه ملاوي کې لکه رایبوسوم څنګه وګړه دا ډارک کلر وال چې ما جوړ کړی دا تور دا چې کوم نو موږ سره رایبوسوم دی دا شاندا پکې موږ چې کوم نو پلازمیډ پکې موږ سره ملاوي کې پلازمیډ چې کوم دا موږ سره داسې ویل چې دا موږ سره وړو کې ډي ان اے صحیح دا موږ د بکټیریا په سټرکچر کې چې کوم نو کلیر کړی و نو په سایټوپلازم کې موږ چې کوم نو رایبوسوم ملاوي کې دا شام پلازمیډ پکې ملاوي کې دا شامو د پکې جنټیک مټیریل ملاوي کې چې هغه ته موږ سرکولر ډي ان اے وایو یا سرکولر کروموسوم مته چې کوم نو هم ویل شي نو دا چې کوم نو موږ په بکټیریا سیل کې دا سيزونه ملاوي کې د دې سيزونه چې کوم نو جوړ دي مارته وې که په دې باندې ځان پوهې نو بیا به چې کوم د بکټیریا سټرکچر ټاپک په چې کوم نه ګوري او کو کلیر نو خبره ده اوس راځي کو دې چې کوم نو موږ ډیویژن څنګه کېږي نو په منی سټپ کې دا چلو شي چې بکټیریا سیل انلارج بای اکومولیټینګ فود موږ چې کوم بکټیریا سیل هغه چې کوم نو غټه شي پس وجه باندې بای اکومولیټینګ فود ځکه چې هغه ځان له چې کوم نو خوراک را جمع کوي خوراک چې کوم نه کوي خوراک جمع کوي چې خوراک را جمع کوي خوراک کوي نو مطلب خامخا چې کوم نه غټيږي کنه او سینثسایزینګ انزایم اینڈ ډوپلیکیټینګ ډي ان اے او نور چې کوم نه څه چل کوي انزایم چې کوم نه موږ جوړای انزایم چې کوم نه موږ سینثسایز کوي او ډي ان اے څه کوي هغه چې کوم نه ډوپلیکیټ کوي هغه چې کوم نه ډبل کوي پرمانیسټ کوي نو ته دې طرف ته وګوره دا فرض کوم چې کوم نه یو بکټیریا د ایکولای چې کوم نه موږ نوم دی دا موږ چې کوم نه دا بکټیریا راغسته نو وګوره پرمانیسټ کې څه چل شو موږ چې کوم نه د بکټیریا سایز چې کوم نه غټ شو تا ته ما وي چې سایز څه شي هغه چې کوم نه موږ سره انلارج شي د سره وزن انلارج شي ځکه چې د خوراک چې کوم نه جمع کوي سیدا خوراک کوي او هغه چې کوم نه جمع کوي ظاهر خبره دا چې کوم نه غټ شي او دا شاندای چې کوم نه انزایم چې کوم نه سي هغه چې کوم نه سنتیسایز کې او دا خپل ډي ان اے چې کوم نه ډبل کې نو ګورا د زمونږ سره یو ډي ان اے او دلته پکې چې کوم نه موږ دوه ډي ان اے شو سیدا او چونګې دا پلازمیډ موږ سره واړ ډي ان اے د په دې وجه باندې دا مو سره چې کوم نه دلته ډبل شي نو په لومړني سټپ کې موږ د بکټیریا سیل غټ شي او بل چې دا کوم ډي ان اے پکې ملاوي کی دا پکې ډبل شي ښه او پسې نیکسٹ the DNA can be separated from each other and formation of grow occur a diffusion of mesosome دا موږ سم میزوسوم د سیدا وخت خو معنی هیر شو دا پکې موږ میزوسوم د دا سیل میمبرین دا سدنه طرف ته کوم نه تر دی ښه ته دې اوس څه دا نه پاره باندې اوس پویم ښه نو پسې په نیکسټ سټپ کې چې کوم نه څه چلو شي موږ د ډي ان اے چې کوم دوه کاپیان دي هغه چې کوم نه جدا شي نو ودل کې تا دا داسې یو ځای غونګي د ډي ان اے او دل کې چې کوم نه وګړه جدا شي یو سیټ تراله او بل چې کوم نه بل سیټ تراله ښه انفارمیشن اف گرو اکر ډیفوزیشن اف میزوسوم او دل کې چې کوم نه موږ سره نشاندهي ولګي تو ورته ویل شي پښتو کې چې دلته تاسو یو چاو دی راشي د ګرو مطلب تاسو چې کوم یو چاو دی راشي یا دلته چې کوم یو نشان جوړ شي یو نشان چې کوم دی ولګي یو داغ چې کوم دی جوړ شي د څه په ځای د څه په پوزیشن باندې میزوسوم نو ګا تاسو میزوسوم دی نو ګا د میزوسوم په ځای باندې موږ چې کوم دی داسې چاو دی ونګ جوړ نو په نیکسټ سټپ کې څه چل شو موږ چې کوم د ډي ان اے او هغه چې کوم دی جدا شو سپریټ شو یو سیټلر بل چې کوم دی بل سیټلر او د میزوسوم په ځای باندې چې کوم دی موږ یو نشان غون کې جوړ شو یو دغه یو چاو دی غون کې چې کوم دی موږ سره جوړ شو دا موږ په دویم نمبر سټپ کې چې کوم نه وشو ښه
उसको पसे नेक्स्ट मुंगा चे कम ने द ग्रो मोर एक्सटेंड मुंगा चे कम ना ग्रो द मतलब दा कम निशान चे जोड़ शवे दा कम चाव चे रागा तो चाव द वेल ची सही दा चाव चे कम ने मुंगा नोर एक्सटेंड ची मतलब मुंगा चे कम ने नूर बुच नो गोरा पदे स्टेप के दा चाव चे कम ने ता नोर एक्सटेंड चे वेदे सिल मेम्ब्रेन दा मुंगा सिल मेम्ब्रेन ने सिल मेम्ब्रेन यो तरफ दा वाल चा बल तरफ पूरी चे कम ने रासी दे एक्सटेंड शे वेदे मुंगा चे कम ने लो शे वेदे दा चाव दे खान चे दा चाव दे लो शो दे पजरिया मान चे कम ने से चल के मुंगा दा बैक्टीरियल सेल चे कम ने दा डिवाइड हो पदे स्टेप के दा चे कम ने दा या विसया सिलवाल एम चे कम ने यवी और दा कैप्सूल एम चे कम ने दा शान रोल प्राति सिर्फ दा चे कम दा सेल मेम्ब्रेन दे तो चुन के दल के मुंगा से दा शाव दा उनके दा ब्लॉक वन के दा निशान वन के जोड़ शे वेदे दा चे कम ने से दा चे कम ने मुंगा सा सिवा शुन दा के पोजे से चलो सी बैक्टीरियल सेल डिवाइड इनटू टू बैक्टीरियल सेल दा बैक्टीरियल सेल से दा चे कम ने डिवाइड से दो बैक्टीरियल सेल दा जे देता ब्राह्मण बाइनरी फ्यूजन वाल तो दे तरफ तो गोरा कना उगुरा ता खा चे कम ने दा चाव दा राले दे चाव दी पोजे माने बैक्टीरियल सेल से शो चे कम ने डिवाइड शो यो दे तरफ ता शो और बल दे तरफ ता शो और बया दे चे कम ने जान जान चे कम ने खपल कैप्सूली और सारा चे कम ने से सिलवाली से मेम्ब्रेनी और खपल डीएनए बके चे कम ने पाता शो गोरा डीएनए मुखसा चे कम ने दा शी वो बेल शी वो और दा शान बके चे कम ने प्लाज्मिडम बके चे कम ने बेल शी दा शान चे कम राइबोसोम दी दाम बके चे कम ने बेल शी नो गोरा दल लके चे कम ने मुंगा से चलो शो मुंगा चे कम ने बैक्टीरियल सेल पर दो इसो के चे कम ने डिवाइड शो साइदा दा किरदार बगे दा चाव दा लग दे दा बके मुंगा द मिजोसोम हो यो खबर दा लकी जान सर याद सादा चे द मिजोसोम पर वजह चे कम ने सिर्फ दाने से की रे मतलब दा खबर है तसे का कोम चे मुंगा दा से बैक्टीरिया दी कना चाहे कि मिजोसोम निसे चे मिजोसोम निसे ना को ना ता से दा बाइनरी फ्यूजन kai no bya ga isan kai no matlab ci मिजोसोम नमी no bya bam ता से बैक्टीरिया से चल के ga ba चाव दले केगे अब चे कम ने बम यस माने दो केगे और चे कम की मिजोसोम ही कम यो बैक्टीरिया सेल के मिजोसोम पाई पोजीशन माने मिजोसोम पाई जाए माने चे कम ने चाव दराजी और को चाके चे कम ने मिजोसोम नी no बाई तो हम चे कम ने no मुंगा सब बाइनरी फ्यूजन के मतलब आज के मुंगा दा चाव दराजी चरावे पो जमाने मुंगा चे कम ने बैक्टीरिया सेल से चलो शी दा चे कम ने no मुंगा से डबल शी और दा शान ते दे दगा सारा लेका को दा लगे मुंगा चे कम ने सिर्फ दा दगा दो डीएनए चे कम ने जो शो वसरा प्लाज्मिडम चे कम ने दगा जका जला प्लाज्मिडम चे कम ने दा मुंगा से तो वरु के डीएनए चे कम ने निसरा और दा शान चे मुंगा दा बाइनरी फ्यूजन के मुंगा दा रिवीजन दा रो के नो वरसरा चे कम ने नो चे कम एंजाइम दिया गम वसा जोड़े के और चे कम राइबोसोम दिन राइबोसोम तादाद वसा चे कम ने होम से वाकी के चे पाखेरा के मुंगा चे कम ने दो बैक्टीरियल सेल जो शे तो दा दे वाला मुंगा सब बाइनरी फ्यूजन दा चे कम ने मुंगा सब बाइनरी फ्यूजन मतलब दा दे मुंगा सब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑफ द चाद बैक्टीरिया छिपाए के बैक्टीरिया चे कम ने से चलो को जाने चे कम ने से वा का मतलब द जान पहचाने चे कम ने नोर बैक्टीरिया जो को नो गल ता से यो बैक्टीरिया वा और दिल चे कम ने जोशो अब या बदई चे कम ने बाइनरी फ्यूजन का तना बदो छोड़ी की बा तना तो छोड़ी की और दा शान चे कम ने दा सिलसिला दा शान नवारे खुदा मुंह से कम तरीका दा मुंह से एसेक्सुअली दा मतलब पदे के मुंह से कम ने यो पेरेंट चे कम ने इन्वॉल्व दोगरा यो पेरेंट से का चे कम ने मुंह दा इकुलाई बैक्टीरिया चे दा इकुलाई बैक्टीरिया दा इंसान पर जिस्म के चे कम ने उसी के लगा पर खुला के मैदा वगैरह दे जाने के चे कम ने उसी की सही इकुलाई बैक्टीरिया का नोमी सातम चिदा बार चे कम ने क्लियर शिविया बाइनरी फ्यूजन माने बचे कम ने फुल शिविया मतलब या चे कम ने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन माने बचे कम ने फुल शिविया और दा शान दे बाइनरी फ्यूजन दा चे कम ने एमाइटासिस वाता चे कम ने होम वाई एमाइटासिस वाता चे कम ने से कवाई क्योंकि माइटासिस मुंह से न्यूक्लियस के और दा बैक्टीरिया से मुंह से प्रोकार्योटिक सेल मतलब बदे के मुंह से न्यूक्लियस निष्ठा जदे कि न्यूक्लियस निष्ठा माइटासिस बाबा के कम जाने की नो पति वजह माने देता एमाइटासिस वाता चे कम ने होम दे बाइनरी फ्यूजन ता वेले की सका चिदल लगे मुंह चे कम ने माइटासिस ने की तो पदियो जमाने दे बाइनरी फ्यूजन दा चिकन ने ए माइटासिस वेले की तो मी सातम से दा पॉइंट्स पर क्लियर शी दे मान बच्चे कंदन पोएशी वे इंशाल्लाह वापस नेक्स्ट पर चिकन ने मुंगा बा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चिकन ने शुरू का तो बैक्टीरिया से सीधा बैक्टीरिया चिकन ने मुंगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चिकन ने संग करे सही रहा उस आखिर क्वेश्चन सा सुनदार है ना जो गीता से होमा क्लियर करा जे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की चिकन ने सब पर रखते ना पर रहता उस पर कमेंट सेक्शन के वाई जो पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के और पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के चिकन ने सब पर रखते हैं वो सराबा चिकन ने यो दो एग्जांपल ही चिकन ने वर्क है बलिगे डोरा तो पर मुझे इजाजत रहा गई और मा अलैना अल बलाग जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व